रिलीफ भी तकलीफ भी, पेट्रोल सस्ता डीजल महंगा। पेट्रोल की कीमत में ₹7.54 कमी, कीमत ₹264.61 हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹1.48 इजाफा, नई कीमत ₹285.83 हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान। सानिहा 9 मई सजाओं का बड़ा रेला तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत को बहा कर ले गया। कौमी असम्बली और सेनेट में अपोजिशन लीडर समेत PTI के 196 रहनुमाओं और कारकुनान को 10-10 साल कैद की सजाएं। फैसलाबाद की इंसदादे दहशत गर्दी अदालत ने 3 केसेस का फैसला सुना दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सेनेट में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शिबली फराज, रुकनी कौमी असम्बली ज़रताज गुल, साहबजादा हामिद रजा और शेख रशीद के भतीजे शेख राशिद शफीक को 10 साल कैद। अशरफ सोना, राय हसन नवाज, राय मुर्तज़ा इकबाल, कमल शोसफ, चौधरी बिलाल इजाज, मिसेस फरूख आगा, फरखंदा क़वाकब 10 साल सलाखों के पीछे गुजारेंगे। मोहम्मद अहमद चट्ठा, चौधरी आसिफ अली, शकील अहमद खान न्यासी, सरदार अजीमुल्ला खान, मेहर मोहम्मद जावेद और मोहम्मद अंसर इकबाल भी 10-10 साल की कैद भुगतेंगे। MPA जुनैद अफजल शाही को सबसे कम 3 साल की सजा मिली, जबकि फवाद चौधरी, फैजुल्ला कमोका, जैन कुरैशी और ख्याल कासरू समेत 88 अफराद बरी। दुनिया दहशत गर्दों के खिलाफ हमारी कामयाब कार्रवाइयों की मौतरफ है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इंसदाद दहशत गर्दी और रियासती रीट के क़याम के हवाले से कायम स्टीयरिंग कमेटी का जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि बहादुर अफवाज ने ऑपरेशन रद्दुल फसाद और ज़रब अस्ब में दहशत गर्दों का भरपूर मुकाबला किया है। हालिया तारीख सासमार के हक़ में दुनिया ने पाकिस्तान की फतह को तस्लीम किया। फितनाल हिंदुस्तान, फितनाल खारिज के खिलाफ मौसर हिकमत अमली पर काम किया जा रहा है। दहशत गर्दी से पाक और पुरअमन मजबूत रियासती ढांचा ही बैनुल-अक़वामी सतह पर सरमायाकारों के एतमाद को बहाल करता है। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम, मुसल्लह अफ़वाज और तमाम इदारे मुत्तहिद हैं। इजलास में नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद एहसास डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक समेत दीगर वज़रा और मुशीर भी मौजूद। तहरीक इंसाफ का सजाएं अदालत में चैलेंज करने का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने अरकान असम्बली को सजाएं जमहूरियत के खिलाफ के लिए अफसोसनाक करार दे दी। कहा कि ऐसे फैसलों से जमहूरियत डीरेल हो जाएगी। अब भी वक्त है सिस्टम को बचाया जाए। ईवान में वापसी या बाइकआउट का फैसला बानी करेंगे। हमने चीफ जस्टिस से कहा था सिर्फ इंसाफ के साथ फैसला करें, हमें कुछ नहीं चाहिए। जो समझते थे कि हमले करके बच जाएंगे वो गलत साबित हुए। साबित हुआ कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी आज भी कायम है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की गुफ्तगू। कहा कि आइंदा कोई भी 9 मई जैसी घिनौनी साजिश नहीं करेगा। 9 मई केसेस का फेयर ट्रायल हुआ है, नाकाबिले तरदीद शाहिद मौजूद थे। शहदा की यादगारों की बेहरमती, अस्करी तंसीबात पर हमले किए गए। बानी PTI जूम पर मीटिंग करके हमलों की तरकीब देते रहे। फैसलों के बाद कोई भी ऐसे हमलों की जुर्रत नहीं करेगा। सानिहा 9 मई पाक फौज का मौक़िफ़ हमेशा दो टोक और वाज़ेह रहा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुतअद्दिद बार कौम को यकीन दिलाया शहदा की यादगारों की बेहरमती करने वालों को कटहरे में लाएंगे। उनका कहना था कि 9 मई सिर्फ अवाज़ पाकिस्तान नहीं बल्कि पाकिस्तान की आवाम का मुकदमा है। मुल्क को नुकसान पहुंचाने वाले सब लोग सद में आएंगे। सेनेटर फैसल वाउडा ने कहा कि जल्द तहरीक इंसाफ का एक खतरनाक मंसूबा फिर मंजर-ए-आम पर लाऊंगा। जो बातें भी मैंने कही थी वो आज सबके सामने सच साबित हो रही हैं। जो टाइमलाइन दी थी तमाम चीजें उसके मुताबिक ही हुई हैं। आने वाले दिनों में PTI की मजीद नाअहलियां भी होंगी। PTI के नजरियाती लोग बानी PTI की पीठ में खंजर घोंप रहे हैं। 26 नवंबर एहतजाज केस। PTI के 41 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी। मजमूई तादाद 50 हो गई। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने वारंट कराची कंपनी में दर्ज मुकदमे में जारी किए। साबिक सदर आरिफ अलवी, वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर, असद कैसर, सेनेटर शिबली फराज, फैसल जावेद, सलमान अकरम राजा, हमाद अजहर शामिल। अदालत का अलीमा खानुम, उमर अयूब, साहबजादा हामिद रजा, राउफ हसन, मुराद सईद, शेख वकास अकरम, कमल शोसफ, शानदाना गुलजार को भी गिरफ्तार करने का हुक्म।
شیر افضل مروت، عبدالقیوم نیازی، احمد نیازی، عاطف خان، شعیب شاہین، اعظم خان سواتی کے بھی وارنٹ جاری۔ 9 ملزمان کے وارنٹ پہلے ہی جاری ہیں۔ بھارت پر ٹیرف، پاکستان سے ڈیل، معاشی میدان میں ایک اور بڑی کامیابی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان سے تجارتی معاہدے کا اعلان کیا۔ کہا امریکہ اور پاکستان مل کر اپنی تیل کے ذخائر تلاش کریں۔ دونوں حکومتیں مل کر تیل تلاش کرنے والی آئل کمپنی کا تعین کریں گی۔ ہو سکتا ہے پاکستان اپنا تیل بھارت کو بھی برآمد کر سکے۔ امریکہ پاکستان کے تیل ذخائر بڑھانے کے لیے اقدامات کرے گا۔ مزید کہا کہ وائٹ ہاؤس میں ٹریڈ ڈیلز پر کام کرنے میں مصروف ہیں۔ بہت سے ممالک ٹیرف میں کمی کی پیشکش بھی کر رہے ہیں۔ ان تمام اقدامات سے امریکہ کا تجارتی خسارہ کم کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پاک امریکہ تجارتی معاہدے پر صدر ٹرمپ کے اعلان کا خیر مقدم۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے پیغام میں کہا کہ تجارتی معاہدہ کی حتمی منظوری میں قیادت کا کردار ادا کرنے پر صدر ٹرمپ کا مشکور ہوں۔ تاریخی معاہدہ دونوں ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے تعاون کو وسعت دے گا۔ معاہدہ آنے والے دنوں میں مشترکہ شراکت داری کو مزید تقویت دے گا۔ ادھر وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے امریکی سیکرٹری کامرس اور امریکی تجارتی نمائندے کی ملاقات۔ وزارت خزانہ کے مطابق معاہدے سے باہمی ٹیرف کم ہوگا۔ پاکستان کی بنیادی ڈھانچے اور ترقیاتی منصوبوں میں امریکی سرمایہ کاری میں اضافہ بھی متوقع ہے۔ ٹرمپ نے بھارت اور روس کی معیشت کو مردہ قرار دے دیا۔ بھارت میں قائم 7 کمپنیز پر پابندیاں بھی لگا دیں۔ پابندیوں کا شکار 7 کمپنیز ایران سے تیل کی تجارت کرتی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اگر بھارت اور روس اپنی مردہ معیشتوں کو مل کر ڈبونا چاہتے ہیں تو ایسا کرتے رہیں، انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ محکمہ خارجہ ایسی 20 کمپنیز پر پابندی لگا رہا ہے جو ایرانی پیٹرولیم مصنوعات یا پیٹروکیمیکل تجارت میں شریک ہیں۔ امریکہ کی جانب سے نئی پابندیوں کی ایران کی جانب سے شدید مذمت، غیر قانونی، ظالمانہ اور ایرانی قوم کے خلاف کھلی دشمنی پر مبنی اقدام قرار دیا۔ گلگت بلتستان میں 37 علاقے آفت زدہ قرار۔ سب سے زیادہ تباہی ضلع دیامر میں ہوئی جہاں 12 مقامات پر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ ضلع گلگت میں 9 مقامات آفت زدہ قرار۔ سیلابی تباہ کاریوں سے 20 ارب کا نقصان ہوا، 22 گاڑیاں سیلاب میں بہہ گئی۔ ترجمان جی بی کا کہنا ہے کہ سیلابی تباہ کاریوں سے 10 افراد جاں بحق ہوئے، 10 سے 15 سیاح لاپتہ ہیں جن کی تلاش جاری ہے۔ متاثرین میں خیمے، کمبل، اشیاء خورنوش کی تقسیم بھی کی جا چکی ہے۔ سندھ میں بھی سیلابی صورتحال، پی ڈی ایم اے نے گھٹور سکھر بیراج پر درمیانی درجے کے سیلاب کا الرٹ جاری کر دیا۔ ملک بھر میں یوٹیلیٹی سٹورز بند، خرید و فروخت ختم۔ یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش کا فیصلہ وزیر اعظم کی ہدایت پر کیا گیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین کے لیے رضاکارانہ علیحدگی اسکیم کا تاحال فیصلہ نہیں ہو سکا۔ ملازمین نے حکومت سے 29 ارب روپے سے زائد کا پیکج مانگ رکھا ہے۔ اس وقت یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کے مستقل ملازمین 5217 ہیں۔ سینئر صوبائی وزیر سندھ شرجیل انعام ایمن کا یوٹیلیٹی سٹورز کی اچانک بندش پر شدید تحفظات کا اظہار۔ ملازمین کو فارغ کرنے کے بجائے دیگر اداروں میں ایڈجسٹ کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ ادارے کی بندش اور 12,000 ملازمین کی برطرفی ہزاروں خاندانوں کے روزگار پر حملہ ہے۔ کہا کہ یہ ادارہ 55 برسوں سے کم آمدنی والے افراد کو سستی بنیادی اشیاء فراہم کر رہا ہے۔ 1971 میں شہید ذوالفقار بھٹو نے غریب طبقے کو سبسڈی فراہم کرنے کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز قائم کیے تھے۔ ملک بھر کے 3,800 سٹور سے ماہانہ تقریباً 2 کروڑ افراد مستفید ہوتے تھے۔ ان کی برطرفی افسوسناک ہے۔ ملک بھر میں چینی کا بحران، وفاقی حکومت کا شوگر ملز کے خلاف سخت ایکشن۔ ملک بھر میں موجود چینی کا تمام ذخیرہ اپنے کنٹرول میں کر لیا۔ وزارت فوڈ حکام کے مطابق 19 لاکھ میٹرک ٹن چینی شوگر ملز کی بجائے حکومتی کنٹرول میں چلی گئی۔ 18 شوگر ملز کے مالکان کے نام بھی ECL میں ڈال دیے گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت چینی کی دستیابی پر اہم اجلاس۔ درآمدی چینی، مارکیٹ قیمتوں اور سپلائی سے متعلق اہم نکات پر غور۔ حکومت کی عوام کو ریلیف، قیمتوں کے استحکام اور وافر سپلائی یقینی بنانے کی یقین دہانی۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ صارفین کے مفادات کا مکمل تحفظ کیا جائے گا۔ گھریلو گیس کنیکشنز پر عائد پابندی ختم کرنے کا فیصلہ، پیٹرولیم ڈویژن نے سمری ارسال کر دی۔ نئے گیس صارفین کو درآمدی گیس کے کنیکشنز فراہم کیے جائیں گے۔
जिसकी फीस कुदरती गैस कनेक्शन से कई गुना ज़्यादा होगी। नए कनेक्शन की फीस 41,000 रुपए तक होगी। वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद नए गैस कनेक्शन का इजरा शुरू कर दिया जाएगा। ओगरा ने एलपीजी की कीमतों में कमी कर दी। नोटिफिकेशन जारी। एलपीजी की कीमत में 17 रुपये 73 पैसे फी किलो कमी। कीमत 215 रुपये 36 पैसे हो गई। 11.8 किलो का घरेलू सिलेंडर 209 रुपये 24 पैसे सस्ता। अगस्त के लिए घरेलू सिलेंडर की कीमत 2,541 रुपये 36 पैसे मुकर्रर, जबकि जुलाई में घरेलू सिलेंडर की कीमत 2,750 रुपये 60 पैसे थी। पाकिस्तान का जदीद रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट मदार में पहुंच गया। जदीद रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट चीन के खलाई सेंटर से लॉन्च किया गया। नया सैटेलाइट शहरी मनसूबाबंदी, आफात से निपटने और ज़राअत में माउन साबित होगा। सी पैक माहौलियात और मौसमियाती निगरानी के लिए भी मददगार होगा। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की इंजीनियर्स और साइंसदानों को मुबारकबाद। चेयरमैन स्पार्को का कहना है कि सैटेलाइट लॉन्च पायदार तरक्की की जानिब कदम है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान सरकारी दौरे पर हफ्ते को पाकिस्तान पहुंचेंगे। ईरानी सदर की सिक्योरिटी टीम इस्लामाबाद पहुंच चुकी। ईरानी मीडिया का वफ़द भी पाकिस्तान पहुंच गया है। मसूद पेज़ेश्कियान 3 अगस्त को इस्लामाबाद में आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। गजा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी जारी है। 24 घंटे में मजीद 111 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने बगैर किसी पेशगी वार्निंग के इमदाद के मुंतज़िर लोगों पर गोलियां बरसा दी। वहशियाना हमलों में इमदाद के मुतलाशी 91 फ़लस्तीनी भी शहीद हुए। खुराक की कमी के बायस मजीद 7 फ़लस्तीनी जान की बाजी हार गए। ग़ज़ाई क़िल्लत से 89 बच्चों समेत 154 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। गजा में शहदा की मजमूई तादाद 60,249 हो गई, जबकि 1,47,089 फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो चुके। अमरीकी अखबार ने गजा पर इसराइली हमलों में शहीद बच्चों के नाम जारी कर दिए। सेहूनी बरबरियत में 900 से ज़ायद बच्चे अपनी पहली सालगिरह से पहले शहीद किए गए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से बरतानवी हाई कमिश्नर जनरल मेरिट की मुलाकात। सिला मुतासरीन की बहाली, घरों की तामीर और ज़राअत की तरक्की पर गुफ्तगू। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो की रहनुमाई में अमन बहाल और कराची की रौनक वापस ले आए हैं। ट्रांसपोर्ट, फराहमियाब, ज़राअत और इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए भी काम जारी है। सनती तरक्की के लिए स्पेशल इकनॉमिक जोन कायम कर रहे हैं। बरतानवी हाई कमिश्नर ने मुराद अली शाह को तीसरी बार वज़ीर आला बनने पर सराहा।